अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह फातिहा की बेशुमार फजीलतों के बारे में जानेंगे और जानेंगे कि अल्लाह हमें ये हर नमाज में क्यों पढ़वाना चाहता है। उलेमा फरमाते हैं कि सारी आसमानी किताबों का खुलासा कुरान है और कुरान का खुलासा सूरह बकरा है और सूरह बकरा का खुलासा सूरह फातिहा है। सूरह फातिहा का नाम है शुरू करना और कुरान मजीद शुरू ही होता है सूरह फातिहा से। ये उम्मुल किताब भी है। सूरह फातिहा कुरान में जो आयतें आई हैं वो सारी चीज़ों का निचोड़ है। सूरह फातिहा में अल्लाह ताला ने तौहीद को बयान फरमाया है। अल्लाह ने बाकी की सूरतों में पूरे डिटेल में खोल खोल कर उसका खुलासा फरमाया है। इसे सब मसानी क्योंकि ये 7 आयतों वाला है। इसे वाफिया भी कहते हैं, इसे कंजुम भी कहते हैं, इसे अलहम्द, इसे अस्सलात और काफिया और इसके बहुत सारे नाम जिक्र किए गए हैं। अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा को 2 हिस्सों में तकसीम किया है। मतलब उसे कहते हैं निस्फ, मतलब आधा। एक निस्फ मेरे लिए है और एक निस्फ मेरे बंदे के लिए है, और जो कुछ मेरा बंदा मांगता है वो उसे दिया जाए, ऐसा अल्लाह ताला कहते हैं। तो सूरह फातिहा एक अजीम खजाना है। तिरमिजी शरीफ की हदीस है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कसम है उस जात की जिसके कब्जे में मेरी जान है कि सूरह फातिहा के नज़दीक न तो ज़बूर है, न तौरेत, न इंजिल और न कुरान मजीद में ऐसी कोई सूरत नाजिल नहीं हुई, इसलिए वो इतनी अजीम शान सूरत है सूरह फातिहा। जब बंदा नमाज में पढ़ता है कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला तो जानता है, फिर भी फरिश्तों को कहता है कि देखो तो सही मेरा बंदा मेरी हम्दो सना बयान कर रहा है। फिर जब वो अर्रहमानिर रहीम कहता है तो फिर अल्लाह ताला कहता है कि देखो तो सही मेरा बंदा मुझे रहमान कर कर पुकार रहा है, मुझे रहीम कहकर पुकार रहा है। एक माँ अपने बच्चे से जितना प्यार करती है उतना तो कौन ही करेगा इस दुनिया में, पर अल्लाह कहते हैं मैं तो उससे भी 70 दफ़ा प्यार करने वाला हूँ। मैं रहमान हूँ, मैं रहीम हूँ। मेरे बंदे मेरा नाम लेके मुझे पुकारो, मैं जवाब दूंगा। मैं इतना मेहरबान हूँ। तो मेरे रब ने जितना भी कुरान में फरमाया है वो हमसे मोहब्बत करते हैं तभी तो कहा है, और जिस चीज़ से रोका है वो भी मोहब्बत है तभी तो कहा है। तो तारीफ करो अपने रब की इन हसीन अल्फाजों के साथ। जब बंदा कहता है मालिकी यौमिद्दीन, तो अल्लाह कहते हैं देखो इसने अपने आप को मेरे सुपुर्द कर दिया है, वो मुझ पर इतना यकीन कर रहा है। फिर जब वो कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं फरिश्तों ये जो मांग रहा है ना वो उसे अता फरमाओ। कितनी बड़ी चीज़ है सूरह फातिहा। आपको पता है सूरह फातिहा अर्श के खजानों में से एक अजीम खजाना है। ये सिर्फ इस उम्मत मोहम्मदी को मिला है। ये सूरह फातिहा ये अजीम नेमत है। तो मेरी माँ बहनों इसका बहुत ध्यान से समझकर पढ़े, इसे इतना हल्के में ना ले, इतना इजी ना ले। ये अल्लाह ताला का कलाम है, इससे बढ़कर कोई कलाम नहीं है। ये हुजूर की उम्मती को नूर अता फरमाया गया है जो किसी उम्मत के हिस्से में नहीं आया। सूरह फातिहा के बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है कि अगर मैं सूरह फातिहा की तफसीर लिखूं तो 70 ऊँटों पे ला दी जाए। मतलब बेशुमार इनकी फजीलत है। एक बार उन्होंने बिस्मिल्लाह के बा के बारे में इशा की नमाज के बाद दर्स शुरू किया। फजर की अजान शुरू हो गई पर बा का तस्करा ख़त्म नहीं हुआ। तो पूरे कुरान में तो कितने हुरूफ है, तो कुरान पाक की तारीफ तो कभी भी ख़त्म नहीं होगी। सही बुखारी की हदीस पाक है, सैयदना अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि वो सफ़र में थे तो कुछ गांव के लोग हमारे पास पहुँचे, भागते हुए आए और पूछा
کیا آپ میں سے کوئی دم کرتا ہے؟ ہمارے سردار کو بچھو نے ڈنس لیا ہے، بچھو نے کاٹ لیا ہے۔ بعض روایت میں سانپ کے الفاظ بھی آئے ہوئے ہیں۔ تو ایک شخص آگے بڑھا اور اس نے دم کیا تو وہ سردار ایک دم کھڑا ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا، اور اس نے 30 بکریاں تحفے میں دی۔ اب صحابہ اکرام میں یہ بات چھڑ گئی کہ یہ کس طرح کا دم کیا ہے، کیا کہا؟ تو وہ صحابی نے کہا میں نے کوئی دم نہیں کیا ہے بھائی، میں نے تو صرف ام الکتاب یعنی سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کر دیا ہے، پھونک دیا ہے بس۔ تو یہ کہا کہ یہ 30 بکریاں کیسے حلال ہو گئی پھر؟ تو کہا ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں۔ سبھی صحابہ جمع ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے تو انہوں نے کہا تم نے بالکل ٹھیک کیا، اور 30 بکریاں آپ نے انہیں عطا فرمائی، اور اس لیے کہ لوگوں کے لیے یہ واضح ہو جائے کہ اگر کوئی کسی کی خدمت کرتا ہے اور تحفہ دیتا ہے تو لے پر لالچ نہ رکھے۔ تو یہ سورہ فاتحہ، اسے سورہ شفا بھی کہا جاتا ہے۔ یہ عظیم خزانہ ہے، اس سے بڑھ کر کوئی خزانہ نہیں ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ اسے کسی بھی وقت 7 دفعہ پڑھ لے، لیکن پڑھنے والی زبان جو جھوٹ سے، غیبت سے، وعدہ خلافی، چغلی، حرام سے پاک ہو، حلال کے ساتھ، سچ کے ساتھ ہو، پھر دیکھو کیسے چمتکار ہوتا ہے۔ تو سورہ فاتحہ 7 مرتبہ پڑھے، اور آخر میں درود شریف، اور اول میں بھی درود شریف پڑھے، اور اپنے آپ پر بھی دم کرے اور پانی پیے، بلکہ تمام گھر والوں کو روزانہ ایک بار اس کا پانی ضرور پلائے۔ تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ کورونا وائرس تو کیا، کوئی بھی وبائی مرض لگنا وہ دور کی بات ہے۔ تو ایسی وبا تو قریب تک نہیں آئے گی سوائے موت کے، انشاءاللہ۔ تو سورہ فاتحہ ایک عجب دعا ہے۔ تو جتنے انسان کے علاوہ اللہ کی مخلوق ہے وہ ماں کے پیٹ سے صحیح زندگی گزارنا سیکھ کے آتے ہیں اللہ کی طرف سے، ان کے اندر یہ چیز پہلے سے موجود ہوتی ہے۔ ہم کو پیدا ہوتے ہی پتہ ہوتا ہے کیا صحیح کیا غلط؟ کیا بکری کو گوشت کھلاؤ تو کھائے گی؟ کیا شیر کو گھاس کھلاؤ مر جائے گا، نہیں کھائے گا؟ وہ اپنی زندگی گزارنے کا طریقہ اپنی ماں کے پیٹ سے ہی سیکھ کے آتے ہیں۔ سیدھے راستے، اسٹریٹ لائن میں سب ایک کے پیچھے ایک چلتے ہیں۔ ہر ایک اللہ کی مخلوق کو پتہ ہوتا ہے کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا ہے، لیکن انسان نہیں جانتا ہے، نہ دنیا میں صحیح چلنا جانتا ہے اور آخرت کو تو پہچانتا ہی نہیں ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ دعا فرض قرار دے دی ہے، ہر رکعت میں یہ دعا فرض قرار پڑھنی ہی پڑھنی ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، تو ہر وقت مانگ۔ تو اللہ تعالیٰ بس مانگنے کو کہتا ہے کہ میں تجھے یہاں پر سیدھا راستہ بتاؤں گا، اور آخرت کا بھی۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ مجھ سے مانگ، جو تیزی سے تجھ کو دوں، اتنا جو سیدھا راستہ ہو اور وہ سر سبز ہو اور وہ دیکھنے کو ہمیں اچھا لگے۔ اسی لیے پڑھنے کو کہا ہے صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ تو ایسا راستہ مانگ جو نعمتوں سے بھرا ہوا ہو۔ پھر دوسری دعا بھی منگوائی کہ ایسے راستے پر ہمیں نہیں چلانا کہ جو سنسان ہو، بیکار ہو، بنجر ہو، کوئی کام کا نہیں ہو، جو ہمیں کہیں نہ لے جاتا ہو، اور ایسے راستے پر نہ چلانا جن پر تیرا غضب نازل ہوا ہو، جو تیرے نافرمان ہو اور جو بھٹکے ہوئے میں سے ہو۔ باقی تو سورہ فاتحہ کی فضیلتوں میں تو موٹی موٹی کتابیں لکھی ہوئی ہے، یہ بڑی عظیم و شان سورت ہے، ہمیں ترجمہ کو دھیان میں رکھ کر نماز میں یہ پڑھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔